बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। रात गए एक मीटिंग होती है जिसमें शहबाज शरीफ साहब बड़े परेशान दिखाई देते हैं। उनके चेहरे के तासुरात नज़र आ रहे हैं कि वो झुंझलाहट का शिकार हैं, बुखलाहट का शिकार हैं। और दूसरी जानिब आसिफ अली जरदारी साहब बड़े गुस्से में नज़र आ रहे हैं। उनके हाथ के इशारे, उनकी बॉडी लैंग्वेज जो आपको वैसे नज़र नहीं आती जरदारी साहब की, उससे बिल्कुल मुख्तलिफ नज़र आ रही है और गुस्से में नज़र आ रहे हैं, जैसे किसी को डांट रहे होंगे, ये क्या चल रहा है, हाथ के इशारे से कह रहे हैं ये सब क्या हो रहा है, इस तरह से बातें नज़र आ रही हैं। अब जो हम तक इतलात पहुंची हैं इस मीटिंग के बारे में वो भी आपसे शेयर करता हूं, लेकिन मैं आपको पहले अर्ज़ कर दूं कि इसमें राना सनाउल्लाह भी हैं, इसमें डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इसहाक डार भी हैं, इसमें मोहसिन नकवी साहब भी हैं वज़ीर दाखिला, और इसमें वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब भी हैं, और इसमें प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू PM शहबाज शरीफ साहब, उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी भी हैं। अच्छा, जरदारी साहब की तरफ से कह लें, पीपल्स पार्टी की तरफ से इसमें शहरी रहमान साहिबा नज़र आ रही हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ साहब नज़र आ रहे हैं, और इन जरदारी साहब के एडवाइज़र डॉक्टर आसिम नज़र आ रहे हैं, इस तरह से। और मेरे ख्याल अहद चीमा साहब भी इसमें नज़र आते हैं, वो भी नून लीग के कहे जा सकते हैं। अब इसमें क्या बातें हुई हैं जो हम तक इतलात पहुँची हैं, वो हैं एक तो 28वीं तरमीम और दूसरा खान साहब की सेहत के बारे में कि ये सब क्या हो रहा है। अब हो सकता है कि जरदारी साहब इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग पर दबाव के लिए खान साहब के मामले को इस्तेमाल करें कि देखें ये तो सारा मलबा हम पर आएगा, हम पार्टीज़ पर आएगा, उसकी आंख ज़ाया होने की तरफ चली गई है, फिर सब ट्रांसमिशंस इस पर चल रही हैं, टेलीविज़न पर अब बात हो रही है, मुख्तलिफ चैनल्स पर एक्सपर्ट्स बुलाए जा रहे हैं, और सब ये कह रहे हैं कि जी जिस तरह के हालात बन गए हैं, जब रिपोर्ट्स ही सामने नहीं है, देखेंगे, टेस्ट कंप्लीट तो नहीं है, बस एक स्टेटमेंट आ गई PIMS की तरफ से जहां पर इसका प्रॉपर डॉक्टर है नहीं, वो कर सकता है इलाज लेकिन स्पेशलिस्ट नहीं है, तो उसमें तो हमें कुछ पता नहीं क्या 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 रिपोर्ट्स नहीं, तो इसमें मुकम्मल तौर पर बनाई जा भी सकती है और इरिवर्सिबल भी हो सकती है, इस तरह की बातें हो रही हैं। तो मलबा तो ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी पे भी आएगा, तो उनके पीछे एक लेगेसी है कि जी वो भुट्टो वो फांसी लगा दी गई थी, देखें क्या हुआ, हमने भी जेलें भुगती हैं, हम नहीं चाहते जुल्म हो फलां हो। तो जरदारी साहब एक तो खान साहब के इशू को इस्टेब्लिशमेंट और नून लीग के खिलाफ थोड़ा दबाव के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं एक लीवरेज के तौर पर कि 28वीं तरमीम ना हो, क्योंकि 28वीं तरमीम में 18वीं रिवर्स होती नजर आ रही है। जो सिंध में एक सिस्टम है जरदारी सिस्टम, वो डिस्टर्ब हो सकता है और इख्तियारात भी सूबों से वापस लिए जा सकते हैं, फिर फंड्स के इख्तियारात भी वापस लिए जा सकते हैं, ये सब बातें हो सकती हैं। लेकिन बहरहाल ये ज़रूर है कि ये एक नाखुशगवार माहौल में मीटिंग नज़र आ रही है, कम से कम जरदारी साहब की तरफ से और शहबाज शरीफ साहब के चेहरे के तासुरात। अब ये वीडियो और तस्वीर ये भी जाहिर है कि प्रेसिडेंट हाउस से ही रिलीज़ की जाती हैं, तो सोच समझ के ही रिलीज़ की जा रही हैं कि जिसमें ये नज़र आ रहा हो, वरना जहाँ गुफ्तगू शहबाज शरीफ कर रहे होते या कहीं और माहौल अच्छा होता, मुस्कुराहटों के तबादले हो रहे होते, वो भी दिखाया जा सकता था। सारी मीटिंग में यही तो नहीं हुआ होगा कि सिर्फ जरदारी साहब भी बोले होंगे और वो बड़े गुस्से से बोल रहे होंगे, बाकी भी ज़रा प्लेजेंट्रीज भी होंगी, तो वो भी चीज़ें दिखाई जा सकती थी। तो इस मीटिंग को दिखाना, बताना, ये ज़ाहिर कर रहा है कि चीज़ें गड़बड़ हो चुकी हैं, हालात ख़राब हो चुके हैं। अब हो ये रहा है कि तहरीक इंसाफ ने फिर से गियर बदल लिया है और उनको बदलना पड़ा है। बात हो रही है कि जी अब तो हम धरना देने आ रहे हैं, हम तो आ रहे हैं, और कह दिया गया है कि जी अब पार्लियामेंट के सामने धरना होगा। तो चूंकि बात अब धरने की जा रही है, तो इसमें अब सब शामिल हैं, और इसमें महमूद खान अचकज़ई भी हैं, तहरीक इंसाफ की दीगर लीडरशिप भी है, और कहा जा रहा है कि तब तक धरना रहेगा जब तक खान साहब के लिए इलाज की सहूलतें नहीं दी जाती, उनसे मुलाकात नहीं करवाई जाती, ये सब अब जारी रहेगा। तो धरने का मतलब ही होता है कि मकसद के हुसूल तक वहाँ आप बैठे रहे। तो पार्लियामेंटेरियंस को कह दिया गया है आप पहुँचें, लेकिन जुनैद अकबर तो कह रहे हैं कि D चौक में धरना देना है, वो तो यहाँ तक कह रहे हैं। तो बहरहाल अब चीज़ें ख़राब हो चुकी हैं, अब इन्होंने आगे ही बढ़ना है, और दिन ब दिन स्टेटमेंट्स आप देखेंगे तहरीक इंसाफ की सख्त से सख्त होती चली जाएंगी, और एहतजाज में भी अब दोबारा काम ख़राब होने की तरफ जाएगा। हुकूमत के पास वक्त कम है, बड़ा वाज़े कुछ करना होगा, सिर्फ तसल्लियाँ नहीं, सिर्फ स्टेटमेंट्स नहीं। और अब आप देखिए कि इसके बाद स्टेटमेंट्स भी बदल रही हैं वैसे, लेकिन अमली तौर पर कुछ करना होगा, चाहे मुलाकात है, चाहे ज़ाती मालिज की जल्द से जल्द मुलाकात, क्योंकि उसमें भी 16 फरवरी तक की सुप्रीम कोर्ट ने तारीख दी हुई है। ये सब कुछ अब बहुत जल्दी करना होगा। अलीमा साहिबा हों या अल्लामा राजा नासिर अब्बास हों, वो तो 2 दिन की बात कर रहे हैं कि सिर्फ 2 दिन हैं, 2 दिन के अंदर अंदर कर लें, लेकिन वो 2 दिन का टाइम नहीं दे रहे, इस लिहाज से कि वो उन्होंने धरने का आगाज़ भी कर दिया है, प्रेशर बिल्ड भी कर दिया है।
حکومت کی طرف سے سٹیٹمنٹس اب بالکل بدلتی چلی جا رہی ہیں۔ عمران خان کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے گرین سگنل دے دیا گیا، اب فیصلے کے انتظار کی بات کی جا رہی ہے۔ اس میں میاں نواز شریف کے بہت قریب ترین اور لندن میں ان کے ساتھی ناصر بٹ صاحب سینیٹر بن چکے ہیں، ویسے یہ میرا خیال ہے برطانوی شہری بھی رہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ اگر عدالت عمران خان کو علاج کی غرض سے بیرون ملک بھیجنے یا بنی گالہ منتقل کرنے کا حکم دیتی ہے تو حکومت اس فیصلے پر عمل کرے گی اور کوئی اعتراض نہیں کرے گی۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ صرف یہ نہیں ہے کہ ناصر بٹ ہی یہ بات کر رہے ہیں، نہیں جناب، اس میں طارق فضل چودھری بھی ہیں، ان کا لہجہ اور نرم ہے۔ بانی پی ٹی آئی کو علاج کے لیے باہر بھیجنا پڑا تو ضرور بھیجیں گے، بانی پی ٹی آئی کو علاج کے لیے باہر ضرور بھیجیں گے۔ ندیم ملک صاحب کے پروگرام میں سما میں انہوں نے یہ بات کی ہے۔ وفاقی وزیر ڈاکٹر طارق فضل چودھری کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی کی بیماری کے حوالے سے یہ دوسری رپورٹ ہے اور پیمز کی رپورٹ کے مطابق بانی کے علاج کے بعد آنکھ ٹھیک ہے۔ سلمان صفدر وکیل ہیں، ان کی رپورٹ میڈیکل نہیں۔ انہوں نے بتایا کہ اکتوبر کے بعد بانی پی ٹی آئی کی آنکھوں میں مسلسل دھندلاہٹ کی شکایت ہونے لگی تھی اور بعد میں ان کی دائیں آنکھ کی بینائی اچانک مکمل ختم ہو گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ تفصیلی معائنے کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ ان کی بینائی کا نقصان کا ازالہ ہو سکتا ہے نہیں۔ وہ تو یہ بھی بتانے کو تیار نہیں ہے کہ جی بینائی واپس آ سکتی ہے نہیں آ سکتی، یہ بھی نہیں پتہ، یہاں تک بات ہو رہی ہے۔ اچھا، اب آپ یہ دیکھیے کہ خواجہ سعد رفیق صاحب پرانے نون لیگی، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ عمران خان کے بہترین علاج کے لیے تمام ممکن اقدامات کیے جائیں۔ اب اس میں رانا ثناء اللہ بھی کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جو بھی بہتر ہو سکتا تھا وہ ہم نے کیا ہے، اور باقی تو دیکھا جا سکتا ہے، ذاتی معالجین کو بھی ملوایا جا سکتا ہے، اس کے بعد دیکھتے ہیں کیا آتا ہے۔ لیکن وہ بھی یہ بات کر رہے ہیں کہ جو بھی عدالت کہے گی، جہاں بھی علاج کا کہے گی، وہ تو کوئی دو رائے نہیں ہے، وہاں ہم کروائیں گے۔ اب الشفا ہاسپٹل میں ہوتا ہے یا ملک سے باہر بھیجا جاتا ہے، جہاں بھی ہو جی ہم ضرور علاج کروائیں گے، ضرور کریں گے، یہ تو اب ایک نارمل پروسیجر ہے، بس اب سپریم کورٹ دیکھ رہی ہے، درخواست آ جائے گی، کر لیں گے۔ اس میں ایک اور پہلو ہے کہ اب کوئی اس بات کا وزن اٹھانے کو بھی تیار نہیں ہے کہ اب جیل میں خان کس کی وجہ سے مزید رہے گا، کیونکہ جب سپریم کورٹ میں بات آئی انہوں نے کہا جی وہ اسٹیٹ کی کسٹڈی میں ہے۔ جب نون لیگ پر بات آتی ہے حکومت پر، وہ کہتے ہیں کہ وہ جوڈیشل کسٹڈی میں ہے، کہ عدالت کے رحم و کرم پر عدالت چاہے تو کچھ کر دے۔ اس میں پنجاب حکومت بھی سزا معطل کر سکتی ہے، میاں صاحب کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ تو بہرحال اب یہ بیانات چلنے لگے ہیں، چیزیں اب اس طرف جا رہی ہیں۔ باقی جی اپوزیشن اتحاد کا عمران خان سے ملاقات اور مکمل علاج تک پارلیمنٹ ہاؤس کے بعد دھرنا دینے کا فیصلہ سامنے آ گیا ہے، اور سب کو کہہ دیا گیا کہ جی پہنچیں آپ، اور اب تو دھرنا ہوگا۔ اس کا آغاز اب ہمیں نظر آ رہا ہے۔ پھر راجہ ناصر عباس صاحب کا کہنا ہے کہ حکومت نے جان بوجھ کر بانی کی بینائی ختم کر دی ہے، وہ اب اس طرح کے الزامات لگا رہے ہیں۔ ندیم ملک صاحب نے الشفا آئی اسپتال کے صدر کا انٹرویو کیا، انہوں نے کہا جی جو بھی پرابلم ہو خان صاحب کو، ہم ان کا علاج کرنے کے لیے بالکل تیار ہیں، ہمارے پاس ماہرین موجود ہیں، ڈاکٹرز موجود ہیں، لیکن اب تک ہم سے کسی نے رابطہ نہیں کیا، خان صاحب کی فیملی میں سے یا کسی اور نے یا پارٹی میں سے۔ بھائی وہ کس طرح سے آپ سے رابطہ کریں گے؟ بات یہ ہے پہلے ان کی جیل سے منتقلی کی تو بات ہوگی تو پھر ہی رابطہ کیا جائے گا۔ ابھی تو سپریم کورٹ میں بات ہے، ذاتی معالجین کی ملاقات کی بات ہے، اس کے بعد وہ کیا کہتے ہیں، اور وہ رپورٹ پھر سپریم کورٹ آئے گی، سپریم کورٹ اس پر فیصلہ سنائے گی، اور پھر دیکھنا ہوگا کہ کہاں پر علاج کا کیا جاتا ہے۔ مہر عباسی صاحبہ سینئر صحافی ہیں، دنیا نیوز میں پروگرام کرتی ہیں، ان کے پروگرام میں ایک ماہر آئے آنکھوں کے، جو کہ اڈیالہ کے باہر بھی گئے تھے لیکن ان کو ملنے ہی نہیں دیا گیا، جب اتنی سی سچویشن تھی تو ملنے کیوں نہیں دیا گیا؟ تو بہرحال انہوں نے کہا ہے کہ خان کو جو بیماری بظاہر لگ رہی ہے، اس میں اتنی تکلیف ہوتی ہے، انسان کہتا ہے میری آنکھ ہی نکال دو۔ خان صاحب کی آنکھ کا علاج ممکن ہے، اگر ہے بھی تو کیسے اور کہاں ہے؟ اس پر جب سوال ہوئی، انہوں نے کہا کہ یہ تو دیکھ کر پتہ لگے گا کہ اب کس حد تک علاج ممکن ہے، ہو بھی سکتا ہے نہیں، کیونکہ اس میں ایک ایک دن قیمتی ہے، ایک ایک دن قیمتی انہوں نے ہونے کا ذکر کیا ہے۔ تو یہ جناب اب ساری صورتحال ہے۔ علیمہ صاحبہ تو اب کہہ رہی ہیں 2 دن ہیں ان کے پاس، بہتر ہے کہ خان کا علاج کروا دیں، معافی اب کسی کو بھی نہیں۔ اور کہا جا رہا ہے جی سابق سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل غفور انجم کو تو ہم الٹیمیٹم دے رہے ہیں، پاکستانی عوام کو کہہ رہے ہیں، لیڈرشپ کو بھی کہہ رہے ہیں کہ اب بہت ہو گیا، خان کے کیسز بھی لگائے جائیں۔ وہ تو یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ جی ای سی ایل میں نام ڈالیں۔ شفیع جان نے یہ اعلان کیا ہے کہ ای سی ایل میں نام ڈالا جائے، ہم ان کے خلاف سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کے خلاف ہم کرمنل کیس فائل کریں کہ انہوں نے کیوں اتنی نیگلیجنس کی۔ تو اب یہ دیکھیے کہ
ہو یہ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا سے بھی خبریں اس طرح کی آ رہی ہیں کہ پہلے سوچا گیا تھا کہ پریس کلب کے باہر احتجاج، لیکن اب حساس جگہوں کی طرف بھی احتجاج ہو سکتا ہے۔ تو صورتحال اب اس طرح سے بگڑتی محسوس ہو رہی ہے۔ اللہ خیر فرمائے۔ اللہ حافظ۔